CSS में पोजीशनिंग इन फ्लोट्स. CSS हमें पोजीशनिंग के लिए कुछ प्रॉपर्टीज देता है जो कि हम यूज करते हैं किसी भी एक एलिमेंट को पर्टिकुलर पोजीशन करने के लिए ऑन द पेज, या अगर हम ओवरलैप करेंगे किसी दो एलिमेंट्स को तो उनका ऑर्डर क्या होगा, या फिर किसी एक पर्टिकुलर एलिमेंट की हमारे पास जो रिलेटिव पोजीशन हैं वो क्या होंगी. ये हमारे जो प्रॉपर्टीज हमें मिलती हैं, एक है उसमें से पोजीशन की प्रॉपर्टी जो कि यूज होती है अलॉन्ग साइड विद टॉप, बॉटम, लेफ्ट एंड राइट की प्रॉपर्टीज के साथ. टॉप, बॉटम, लेफ्ट, राइट की प्रॉपर्टीज जो हैं वो अलग से यूज नहीं हो सकती अनटिल और अनलेस आपने पोजीशन पहले उससे मेंशन ना की हो. तो हमारे पास पोजीशन को अंडरस्टैंड करना पहले जरूरी है. हमारे पास 4 तरीके से हम लोग पोजीशनिंग कर सकते हैं CSS में: स्टैटिक, फिक्स्ड, रिलेटिव एंड दैट कैन बी एन एब्सोल्यूट पोजीशनिंग. इनको इंडिविजुअली स्टडी करते हैं. हमारे पास स्टैटिक पोजीशनिंग क्या होती है? हम HTML के वो एलिमेंट जो हम कहते हैं कि स्टैटिक पोजीशन, इसका वो पोजीशन होती है जो कि उसको HTML के फ्लो में मिलती है. जिस जगह पर उसके जिस ऑर्डर में हमने HTML के अंदर उस एलिमेंट को रखा हुआ है, उस पर्टिकुलर जगह पे उसकी जो भी स्पेस बनती है, पोजीशन बनती है, वो पोजीशन उसकी स्टैटिक पोजीशन कहलाती है. हम फिक्स पोजीशन क्या होती है? एक एलिमेंट की वो फिक्स पोजीशन जो कि हम उसकी ब्राउजर के अंदर कोई भी स्पेसिफिकली लोकेशन पे हम उसको देना चाहें, वो उसकी फिक्स पोजीशन हो सकती है. ये डिफरेंट होती है स्टैटिक से. अगर हम स्टैटिक के पोजीशनिंग में हमारा फ्लो जो हम जिस ऑर्डर में हमने उसको एलिमेंट को लिखा है किसी भी HTML डॉक्यूमेंट के अंदर, उस ऑर्डर में उसकी पोजीशनिंग होगी. लेकिन फिक्स पोजीशनिंग में हम स्पेसिफाई करेंगे कि पोजीशन इसकी फिक्स है और इसकी जो टॉप, लेफ्ट की जो प्रॉपर्टी हैं वो मेंशन करेंगी कि इसकी पर्टिकुलर लोकेशन कहाँ पर बनती है उस पर्टिकुलर ब्राउजर के विंडो में. और दिस इज द टिपिकल एग्जांपल कि हमने पोजीशन को फिक्स्ड मेंशन किया है, तो उसके बाद हमने टॉप एंड राइट स्पेसिफाई किया है कौन से पिक्सल पे हैं. तो हमारे पास यहाँ जो ये एलिमेंट है रेड में, वो पर्टिकुलरली इस स्पेसिफिकली उसका जो टॉप एंड राइट की पोजीशन है वही रहेगी उसकी. और ये हम बेशक हमारे ब्राउजर को स्क्रॉल करते रहें, हमारे पास ये पोजीशन इसकी सेम रहेगी इस पर्टिकुलर एलिमेंट की. हमारे पास फिक्स पोजीशनिंग जो है जो हम कर देते हैं किसी एलिमेंट को, तो वो डॉक्यूमेंट के नॉर्मल फ्लो से निकल जाता है. ऑल्दो अगर दो हमारे पास एलिमेंट्स हों, दोनों की फिक्स पोजीशंस हों, तो हमारे पास ऑर्डर जो है उसका कि कौन सा एलिमेंट पहले है और कौन सा बाद में, वो मैटर करता है. लेकिन इन केस ऑफ वन फिक्स्ड एलिमेंट, हमारे पास फिक्स पोजीशन एलिमेंट जो है वो हमारे पास नॉर्मल ऑर्डर जो होता है हमारे पास किसी भी HTML डॉक्यूमेंट का या टैग्स का, उसमें से सेपरेट कर लिया जाता है उसको. फिर हमारे पास रिलेटिव पोजीशनिंग होती है. हम रिलेटिव पोजीशनिंग जो होती है वो आपकी जो नॉर्मल पोजीशन इसकी स्टैटिक के केस में बननी थी किसी भी एक एलिमेंट की, उसके रिलेशन में होती है. कि हम उसको, अगर हम एग्जांपल से समझते हैं इसको, कि हम अगर पोजीशन को रिलेटिव कर दें और उसके बाद हम स्पेसिफाई करें उसकी लेफ्ट पोजीशन को, लेट्स से इन दिस केस -20 पिक्सल, या हमने एक और केस में 20 पिक्सल को मेंशन किया है, तो हमारे पास रिजल्ट्स कुछ इस किस्म का आएगा कि हमारे पास ये पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट, ये हमारे पास -20 था, तो ये हमारे पास -20 मूव कर गया है उसकी अपनी रिलेटिव पोजीशन से, जो उसकी एक्चुअल पोजीशन HTML में उसकी डेफिनेशन के हिसाब से होनी चाहिए थी. हमने यहाँ पे +20 दिया था, तो यहाँ पे वो उसने 20 पिक्सल्स आगे से जो है ना इस पर्टिकुलर एलिमेंट को शुरू किया है, जो कि उसकी स्टैंडर्ड पोजीशन यहाँ बनती थी, लेकिन उसने 20 पिक्सल आगे से उसको शुरू किया है. तो उसकी ये रिलेटिव पोजीशनिंग की जो होती है वो स्टैंडर्ड उसकी एक्चुअल पोजीशन जो स्टैटिक के केस में होनी चाहिए थी उसके रिलेशन में होती है. इन रिलेटिव पोजीशनिंग में हमारे पास जो नॉर्मल फ्लो है वो वहीं रहता है. जो HTML की जो ऑर्डर हमने, जिस ऑर्डर के अंदर हमने डॉक्यूमेंट में एलिमेंट्स मेंशन किए हुए हैं, उसी ऑर्डर में रहते हैं. लेकिन सिर्फ डिफरेंस आता है कि उसकी नॉर्मल पोजीशन से रिलेटिवली हम उसको मूव कर सकते हैं किसी भी आगे जितने पिक्सल्स हम चाहें उसको. लाइक इन दिस एग्जांपल हमने उसकी सिर्फ टॉप पोजीशन को -50 किया है, पिक्सल किया है, तो उसकी जो रिलेटिव पोजीशन है वो थोड़ी सी ऊपर मूव हो गई है 50 पिक्सल एक्जैक्टली.
ہم ریلیٹو پوزیشن میں ہم جو ہے نارملی ایز اے کنٹینر یوز کرتے ہیں ان ایلیمنٹس کو نارمل اسٹینڈرڈ اس میں کہ جو جس کے اندر جو ہے پھر ایبسولوٹ پوزیشنز کے جو ایلیمنٹس ہیں ان کو رکھا جاتا ہے تاکہ ہمارے پاس جتنی بھی ہمارا جب فلو چل رہا ہو تو ہمارے پاس فلو نہ بریک ہو لیکن ہم پوزیشن اس کے باوجود اپنی مرضی سے ایک پوزیشن دے سکیں. ایبسولوٹ پوزیشننگ کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ ایبسولوٹ پوزیشننگ کیا ہوتی ہے. ایبسولوٹ پوزیشن ایلیمنٹ جو ہوتا ہے یہ بھی ریلیٹو ہوتا ہے اپنے پیرنٹ ایلیمنٹ کے حساب سے کہ اس کا اگر ہمارے پاس ایک ایلیمنٹ ہے اس کے اندر جو ہے اس پرٹیکولر ایلیمنٹ جو اس کے اندر ہے وہ اپنے پیرنٹ ایلیمنٹ سے کتنا ایکس یا وائی پوزیشن پہ ٹاپ یا لیفٹ یا باٹم رائٹ پہ کتنا موو کر سکتا ہے. ہم ان کیس اگر ہمارے پاس کوئی ایلیمنٹ اس کا پیرنٹ موجود نہیں ہے تو وہ HTML کی جو کمپلیٹ باڈی ہے وہ اس کو ایز اے پیرنٹ کنسیڈر کرے گا. اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ایک ایگزامپل سے کہ اگر ہم پوزیشن ایبسولوٹ دیں اور اس کے بعد لیفٹ اینڈ ٹاپ کو مینشن کریں تو ہمارے پاس ریزلٹ کچھ اس قسم کا آتا ہے کہ ہم نے ایبسولوٹ پوزیشن دی, اس میں ہمارے پاس جو ہمارا کنٹینر تھا اس کنٹینر کے ایلیمنٹ کے ریلیٹیولی اس نے جو ہے اس پرٹیکولر ایلیمنٹ کو پوزیشن کیا ہے. ریمبر کہ ان کیس یہاں پہ اگر ہم پیج کو اسکرال کریں گے تو یہ جو پوزیشن ہے وہ اس کی اپنی جگہ پہ ساتھ ساتھ اس کے اسکرال ہوگی کیونکہ جو کنٹینر ایلیمنٹ ہے وہ اسکرال ہوتا ہے, وہ اسکرال ہو رہا ہے. ایبسولوٹ پوزیشن جو ایلیمنٹس ہیں وہ بھی نارمل فلو سے سیپریٹ کر لیا جاتا ہے اور اس کے بعد جو آپ کی ڈاکیومنٹ کے اندر جتنے بھی باقی کے ایلیمنٹس ہیں وہ اپنے فلو میں ہوتے ہیں, لیکن جو ایبسولوٹ پوزیشن ہوتا ہے وہ وہاں سے سیپریٹ ہوتا ہے اور پھر وہ کنٹینر کے ریلیشن میں اس کو اس کی ٹاپ اور باٹم کی پوزیشن پکسلز ویلیو کے حساب سے اس کو سیٹ کیا جاتا ہے. ریمبر جب ہم اس طرح سے ایک ایلیمنٹس کو ملٹیپل ایلیمنٹس اگر ہم یوز کریں اور ملٹیپل ایلیمنٹس کی پوزیشننگ ڈفرینٹ رکھیں تو ہمارے پاس جو ڈفرینٹ ایلیمنٹس ہیں وہ ڈفرینٹ دوسرے ایلیمنٹس کو اوور لیپ کرتے ہیں. اس کے صورت میں ہمیں اس اوور لیپ کو بھی کنٹرول کرنا ہوتا ہے کہ ہمیں چاہیے ہوتا ہے کہ کون سی چیز اوپر نظر آئے اور کون سی چیز پیچھے نظر آئے, بیک گراؤنڈ میں نظر آئے. اس کے لیے ہم زی انڈیکس کی پراپرٹی کو یوز کرتے ہیں جو کہ ہمیں اسٹیک آرڈر اسپیسیفائی کرتا ہے. یہ اسٹیک آرڈر نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے اور پازیٹیو بھی. ایک ایگزامپل میں دیکھتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ ایک امیج کو ایبسولوٹ پوزیشن کیا ہے 0 پکسل 0 پکسل مینز کہ یہ ٹاپ موسٹ کارنر پہ ہوگی اور اس کا زی انڈیکس ہم نے -1 دیا ہے. اگر اس کا ہم نے جو زی انڈیکس دیا ہے تو دس مینس کہ اٹ ہیز لو پرائرٹی دین 0. اسٹینڈرڈ جو جتنے بھی ایلیمنٹ ہوتے ہیں ان سب کا زی انڈیکس 0 ہوتا ہے تو ہمارے پاس اٹ ول ریزلٹ سم تھنگ لائک دس کہ امیج جو ہے اس کا زی انڈیکس -1 ہے تو وہ بیک گراؤنڈ میں چلا گیا ہے جبکہ جتنا باقی کا کانٹینٹ ہے وہ اس کے اوپر آئے گا. ریمبر کہ ہمارے پاس جب بھی دو ایلیمنٹس اوور لیپ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا ہمارا جو اسٹیک آرڈر ہوتا ہے وہ میٹر کرتا ہے. ایک گریٹر اسٹیک آرڈر کی جو بھی ہمارے پاس ایلیمنٹ ہوگا وہ ہمیشہ فرنٹ پہ ڈسپلے ہوگا اور جس کا بھی اسٹیک آرڈر یا زی انڈیکس ہمارے پاس کم ہوگا وہ بیک گراؤنڈ میں ڈسپلے ہوگا. دس از آل اباؤٹ پوزیشننگ ان CSS.